बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं फैज़ुल्लाह खटक। उम्मीद करता हूं कि सब लोग आप खैर खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे मुनाफिकाना सोच के ऊपर। मुनाफ़िकत क्या है? मुनाफ़िकत निफ़ाक़ से निकला हुआ है। निफ़ाक़ का मतलब है दो रुखा, दो मुंह वाला। निफ़ाक़ बुनियादी तौर पर सुरंग को कहते हैं जिसके दो सिरे हों। अगर हम उर्दू में बात की जाए तो उर्दू में हम इसको कहते हैं दोगलापन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर पाक का इरशाद है कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। नंबर 1, जब वो बात करे झूठ बोले। नंबर 2, जब वो वादा करे वादा खिलाफी करे। नंबर 3, जब वो के पास अमानती रखवाई जाए तो वो उसमें खयानत करे। हालिया बीडी इलेक्शन जो केपीके में हुए, तो मैंने इस इलेक्शन को बड़े करीब से देखा। इलेक्शन कैंपेन के दौरान हम तरह तरह के लोगों के साथ मिलते रहे, तो बहुत से लोगों के अंदर एक चीज़ मैंने बड़ी कॉमन देखी कि वो खुलकर कभी किसी के साथ खड़े नहीं हो सकते। रात में किसी एक के साथ होते हैं, सुबह किसी और के साथ होते हैं, घूमते किस एक लीडर के साथ होते हैं, वोट किसी और दूसरे लीडर को डालते हैं। तो इस पर मैं काफ़ी सोचता रहा कि आखिर इसकी बुनियादी वजह क्या है। हम क्यों खुलकर किसी के साथ खड़े नहीं हो सकते? हम जुर्रतमंदी का मुजाहरा क्यों नहीं कर सकते कि मैं फलां को क्यों सपोर्ट कर रहा हूँ? मैं खुलकर सामने आ जाऊँ, ये ऐलान करूँ कि मैं फलां को सपोर्ट कर रहा हूँ, तो लिहाजा आपको नहीं कर सकता। वो झूठ पे झूठ बोलते जाते हैं। ये चीज़ मैंने ज़्यादातर जो पुराने किस्म के सोच रखने वाले लोग हैं या जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, उनमें ज़्यादा चीज़ मुझे नज़र आई है, ख़ुसूसन देहाती इलाकों के अंदर। क्योंकि इसकी जो असल वजह वो उनकी मुफाद परस्ताना सोच होती है। वो ये समझते हैं कि अगर हम किसी एक बंदे का खुलकर उनके साथ खड़ा होने का ऐलान करते हैं, तो ऐसा ना हो कि कल को अगर वो बंदा नाकाम हो जाए, वो हार जाए, तो हमारे मफाद हार जाते हैं। क्योंकि वो इसलिए ये हरकत करते हैं कि दोनों तरफ, यानी व्यक्ति की दोनों तरफ खेलना चाहते हैं कि कल को जो भी पास हो जाए तो मैं सबसे पहले कुर्सी वाले पे मैं बैठ जाऊंगा, मैं कहूं कि मैंने आपको वोट दिया था। क्योंकि उसके पीछे उनकी मुफाद परस्ताना सोच होती है। फिर उनसे मैं ज़ाती काम लेता रहूंगा। लेकिन असल में ये जो चीज़ है, ये दीमक की तरह मुआशरे को काटा जा रहा है। आपको पता भी नहीं लगता, लेकिन मुआशरे में दिन ब दिन अखलाक की पस्ती बढ़ती जा रही है। मैं हैरान हूं कि इस किस्म के लोग अपने आने वाले नस्लों को क्या पैगाम देंगे। वो ये नहीं सोचते कि यही बच्चे हमसे सीख रहे होते हैं। अगर हम बात बात पे झूठ बोलेंगे तो हम अपनी आने वाली नस्ल को क्या चीज मुंतकिल कर रहे हैं? झूठ, मुनाफिकत, वादा खिलाफी। ये चीज हम अपनी आने वाली नस्ल को दे रहे हैं सिर्फ अपनी मफाद परस्ती की वजह से। हमारे अंदर आज इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है कि हम किसी के साथ खुलकर ये ऐलान कर सके कि मैं आपके साथ इस वजूहात की बिना पे खड़ा हूं, या मैं, क्योंकि जमहूरियत है, जमहूरियत में इस चीज पे पाबंदी तो नहीं है। आप खुलकर इजहार कर सकते हैं, कोई आपको कुछ नहीं कह सकता।
تو پھر ڈرنے کی بات کیا ہے کہ آپ ایک سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں؟ کیوں آپ منافق بنتے جا رہے ہیں؟ جب ان سے یہ پوچھا جائے کہ آپ کیوں کر رہے ہیں اس طرح، آپ کھل کر سامنے اعلان کر لیں، اظہار کر لیں، تو وہ کہتے ہیں کہ میں فلاں کو ناراض نہیں کر سکتا۔ او بھائی، آپ اللہ کو تو ناراض کر لیتے ہیں جھوٹ بول بول کر، وعدہ خلافی کر کر کے، لیکن آپ بندوں کی بات کرتے ہیں کہ میں فلاں کو ناراض نہیں کر سکتا۔ آپ فلاں کو ناراض کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، بلکہ آپ اپنی مفاد کو بچانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری چیز، وہ اپنے ضمیروں کو چند عوض روپے کے اوپر بیچ دیتے ہیں، یا ایک کپ پیالی کے اوپر اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں۔ تو یہ چیز بڑی عجیب سی مجھے لگی کہ غریب تو اللہ پاک نے مجھے پیدا کیا، لیکن میرے اندر اتنی اخلاقی جرات نہیں ہے، میرا ضمیر اتنا مردہ ہو چکا ہے کہ میں چند پیسوں کے عوض اپنے ضمیر کو بیچ ڈالتا ہوں، 500 روپے کے اوپر، 1000 روپے کے اوپر، یا زیادہ سے زیادہ 2000 روپے کے اوپر، یا ایک کپ چائے کی پیالی کے اوپر۔ اگر ہم یہ سوچ لیں، یہ تو چند دنوں کی بات ہوتی ہے، یا اگر جو پیسے ہمیں مل جاتے ہیں وہ ایک آدھ دن ملتے ہیں، باقی 4 یا 5 سال تک ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ پاک ہمیں رزق نہیں دیتا، رزق کا ٹیکہ تو اللہ پاک نے لیا ہے، واللہ خیر الرازقین۔ تو ہم یہ حرکتیں کیوں کرتے ہیں؟ تو میں اپنے عوام سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اپنے ضمیروں کو جگائیں، اپنے ضمیر کو چند عوض روپے کے اوپر نہ بیچ ڈالیں۔ آج آپ 500 1000 روپے لے لیتے ہیں، لیکن 5 سال تک آپ کے منہ سے ایک الفاظ بھی نہیں نکل سکتا، یعنی آپ کے منہ بند ہو جاتے ہیں صرف 500 روپے کی وجہ سے۔ کل کو آپ اسی لیڈر کے گھر نہیں جا سکتے، اس کو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے 500 روپے لیے ہوتے ہیں، آپ نے 1000 روپے جو لیے ہوتے ہیں۔ تو خدارا اپنے آپ کو ایک زندہ قوم کی طرح بیدار کر لیں، اپنے ضمیروں کا سودا اتنے کم پیسوں میں نہ کریں۔ تو میں آج ان لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدارا اپنی سوچ کو بدلے۔ جب تک ہم اپنی سوچ کو نہیں بدلیں گے تو ترقی ممکن نہیں ہے۔ اس سے دن بدن ہماری ہم اخلاقی زوال کی طرف گامزن ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو کیا میسج دینے جا رہے ہیں؟ تو خدارا آپ جرات مندی، بہادری کا مظاہرہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، منافقت نہ کریں، کیونکہ اگر منافق کی ان 3 نشانیوں میں سے آپ کے اندر ایک بھی نشانی موجود ہے، اگر آپ 100% منافق نہیں ہیں تو کم از کم آپ 40% کے زمرے میں تو آتے ہیں، کیونکہ اللہ پاک سورہ نساء میں فرماتے ہیں کہ منافقین جہنم کے نچلے سطح پر ہوں گے۔ یہ لوگ اس دنیا کو بھی برباد کر رہے ہیں اور آخرت کو بھی برباد کر رہے ہیں، کیونکہ دوغلا پن یا جو دو رخہ شخص ہے وہ ہمیشہ دونوں کشتیوں میں سوار ہونے کی کوشش کرنے میں لگا رہتا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ 2 کشتی والا ہمیشہ ڈوب جاتا ہے۔ تو خدارا اب اس سوچ کو ختم کریں، ایک پازیٹیو سوچ کو لیں تاکہ ہم ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ میری باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ سارے لوگ میری بات کے ساتھ متفق نہیں ہو سکتے، لیکن جو میرے دل میں تھا تاکہ میں نے کہا کہ اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر سکوں۔
खुदारा इस मुनाफ़क़त को छोड़ें ताकि हम तरक्की की राह पर गमज़न हो सके। खुदा हाफ़िज़। थैंक यू वेरी मच।